त्रिपुरा की निकम्मा सरकार को फ़ौरन इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। 1 हफ्ता से त्रिपुरा जल रहा था, मस्जिदों में आग लगाई जा रही थी, कुरान को जलाया जा रहा था, धर्म की किताब को। अरे बेशर्मो, तुम्हें तो शर्म से डूब जाना चाहिए। चुल्लू भर पानी में नाक लगड़ करके मर जाओ। वहाँ एक मुसलमान को तलवार लेकर के काट दिया गया, और ऐसा बेमुरव्वती के साथ काटा गया कि जिसको देख करके आदमी की रूह कांप जाएगी। ऐसे ऐसे भगवा हरामजादों को ये देश पाल के रखा है, ऐसे ऐसे गुंडों को जो इस मुल्क को जहन्नम बना करके रख देगा। इस मुल्क को नुकसान पहुंचाने वाला यही भगवा झंडे वाले हैं, जो जय श्री राम के नाम पर नारा लगाते हैं और श्री राम को बदनाम करके रख दिया है। क्या सोचते होंगे वो, क्या सोचते होंगे? मुसलमानों, थोड़ी सी भी तो गैरत आपको भी आनी चाहिए। पूरे मुल्क के चप्पे चप्पे से एहतजाज होना चाहिए। एक मुसलमान को चोट लगती है, कांटा चुभता है, तो हर मुसलमान के दिल में उसकी तड़प होनी चाहिए और दर्द होनी चाहिए। तब हुआ मुसलमान का भाई है। पूरे मुल्क के अंदर हम देख रहे हैं कि ऑल इंडिया इमाम कौंसिल, HDPI, PFI, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, हर जगह सरे फहरिस्त आगे रहते हैं। मुसलमानों के दुख दर्द में रोना रोते हैं, एहतजाज करते हैं, सरकार से जा कर के हक मांगते हैं और सरकार को ललकारते हैं कि ये आप देश को किस जहत में लेके जा रहे हैं। हमें पता है कि इंसाफ पसंद तंजीम मुल्क के अंदर कोई है तो वो PFI है, जो कभी भी दंगा नहीं कर सकती, जो जख्म के ऊपर हमेशा महरम पट्टी डाला है, जो हमेशा इंसाफ और हक की बात करती। मैं बहुत खुश हूँ इस तंजीम से, और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला, ए अल्लाह, इस तंजीम को तू दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की इनायत फरमा, हासिदों के हसद से बचा के रख। ए अल्लाह, इसे मजबूत पर, ए अल्लाह इसे ताकत दे, जो एक एक हिंदू बहन की भी वो सुरक्षा करता है, एक एक भाई की हिफाजत के लिए वो खड़ा रहता है। अभी कोविड हुआ था, देखिए, जिस वक्त आदमी अपनी जान बचाने के लिए कोना में छुप रहे थे, घर में छुप रहे थे, सफ़र करना ममनू था, ऐसे वक्त में PFI, HDPI पूरे देश में देखा कि वो खिदमत कर रहे हैं। जिस लाश को कोई छूता नहीं था, बांस लेकर धक्का मार करके JCB में डाल करके जाके डाल देता था नदी में, ऐसे वक्त में वो लोग खड़े रहे, एक एक आदमी की जो उनका आखिरी संस्कार होता है वो सब कुछ किया। त्रिपुरा के सरकार, तुमसे बड़ा निकम्मा कोई नहीं है, इस्तीफ़ा दे दो अगर नहीं संभलता है तो। और मैं अपने मुल्क के सरकार से कहना चाहता हूँ, महंगाई आसमान पर जा रही है और देश में अब गरीबों को जीने के लिए कुछ नहीं रह गया है, कुछ भी नहीं है। 2013 के भाषण को याद कीजिए कि महंगाई ऊपर जाएगा तो गरीब क्या खाएगा। भूल गए मोदी जी, भूल गए? कोई बात नहीं है, तारीख नहीं बुलाती। और ये मत समझिएगा कि जिसका भी खून बहा है, एक एक कतरे के खून का हिसाब आज हो या कल हो या 20 साल के बाद हो, ज़रूर देना पड़ेगा। और इन गुंडागर्दों से कह दो, इनकी जो मौत होगी ना, कुत्ते और चील नोच नोच करके खाएंगे। डाकुओं का अंजाम क्या होता है देखे हैं ना,
ایسے ہی انجام ان حرام خوروں کا ہوگا، ان دنگائیوں کا ہوگا۔ مسلمانوں، ہندوؤں، سکھ اور عیسائیوں، اس دیش کے 90% حق پرست انسانوں، اپنی حفاظت تمہیں خود کرنی ہوگی۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، تمہاری داستاں تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اب ہندو مسلم اتحاد کو برقرار رکھتے ہوئے آگے بڑھو اور دیش کو بچا لو، دیش کو بچا لو۔ اب چپ رہنے سے کام نہیں چلے گا، اب چپ رہنے سے کام نہیں چلے گا۔ دیش بس گڈھا کے قریب جا چکا ہے۔ ان بھکتوں کو کیا کرنا، وہ تو بس ان بھکت ہے، آنکھ رہتے ہوئے اندھا ہے، آنکھ رہتے ہوئے اندھا ہے، اس کا کیا کرنا ہے۔ جی ہوش، عقل مند، دانشور، سمجھدار، سیکولر مزاج کے لوگ دیش کے حالات پر نظر رکھیں اور اس سرکار کو جتنا جلدی ہو بدل دیں۔ اس سرکار کی سوچ اچھی نہیں ہے، دیش کو تباہ کر دے گا، جھولا اٹھائے گا، چلا جائے گا۔ یہ بدیش میں اپنا مکان بنا چکے ہیں۔ ہر کونے سے احتجاج ہو، جب تک تریپورہ کو انصاف نہیں ملے گا، وہاں کے ایک ایک مسجد نہیں بن جائے گی، اور جو قرآن جلائے گئے ہیں اس کا انصاف تو اللہ تعالیٰ کرے گا، اور ایک ایک مسلمانوں کو جو مارا گیا ہے، ان کے گھر اجاڑا گیا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ انشاءاللہ دیر ہے اندھیر نہیں ہے، اللہ کی مار میں لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ انشاءاللہ بہت جلد حساب ہوگا، انتقام لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ پی ایف آئی کو ہمیشہ سلامت رکھے، اللہ ترقی دے، اللہ ان کے مضبوط ہاتھوں میں طاقت دے۔ اور اے پولیس والو، تمہیں شرم آنی چاہیے، تمہیں اور تمہارے مضبوط ہاتھوں پر لوگوں کو اعتماد ہے، بھروسہ ہے، اور تم ان کے ساتھ مل کر کے جے شری رام کا نعرہ لگاتے ہو اور دنگائیوں کو بڑھاوا دیتے ہو، سی سی کیمرہ کو توڑتے ہو اور ان کے ساتھ ہاں میں ہاں ملاتے ہو۔ کس لیے تمہیں پولیس بنایا گیا تھا؟ دیش کو توڑنے کے لیے یا دیش کو آباد کرنے کے لیے، بچانے کے لیے؟ میں ہر پولیس کی بات نہیں کرتا ہوں، میں ان پولیس والوں کی بات کرتا ہوں جو دلی میں ان کے نظروں کے سامنے میں ڈھیلا پھینکا جا رہا تھا اور پولیس سی سی کیمرہ کو توڑ رہا تھا۔ اور یو پی کے اندر یہی پولیس والے دنگا کروائے، تریپورہ میں پولیس والے کھڑے ہو کر کے جے شری رام کا نعرہ لگا رہے تھے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے تھے احتجاج بنا کر کے۔ اس کا بدلہ تو اللہ ضرور لے گا۔ لیکن اے مسلمانوں، کب تک خاموش رہو گے؟ باقی کیا رہ گیا ہے؟ مسجد میں آگ، قرآن میں آگ، مسلم بہن بیٹیوں کی عزت گئی، ناموس رسالت پر ان لوگوں نے کیچڑ اچھالا۔ کب تک برداشت کرو گے؟ کب تک سوئے رہو گے؟ اپنا حق تو لینے کے لیے اٹھ جاؤ، جاگ جاؤ۔ اپنا حق لینے کے لیے، حق مانگنے سے نہیں چھیننے سے ملتا ہے۔ بس، السلام علیکم۔